औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, शैतान इस बात से तो मायूस हो गया है कि जजीरा अरब में मुसलमान उसकी परस्तिश करें यानी कुफ्र शिर्क करें, लेकिन उनके दरमियान फितना फसाद फैलाने और उनको आपस में भड़काने से मायूस नहीं हुआ। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पीर और जुमेरात के दिन अल्लाह ताला की बारगाह में बंदों के अमाल पेश किए जाते हैं, मग़फ़िरत तलब करने वालों की मग़फ़िरत की जाती है, तौबा करने वालों की तौबा कबूल की जाती है, लेकिन कीना रखने वालों को उनके कीना की वजह से छोड़े रखा जाता है, यानी उनका इस्तग़फ़ार जो है वो कबूल नहीं होता जब तक कि वो इस कीना से तौबा न कर ले। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के? मैं उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात और हाजात को अल्लाह ताला अपनी बारगाह में मकबूल और कबूल फरमाए, और आप जिन जिन मकासद के लिए वज़ाइफ कर रहे हैं अगर वो आपका मकसद जायज़ है तो अल्लाह ताला आपको उसमें कामयाबी अता करे, और जो बीमार है अल्लाह ताला उन्हें शिफा अता करे, जो लोग रिश्ते की वजह से परेशान है तो अल्लाह ताला उनको बेहतरीन रिश्तों से नवाजे, जो कर्ज की वजह से परेशान है तो अल्लाह ताला उनका कर्ज उतारने का कोई अच्छा वसीला बना दे, नौकरी से परेशान लोग यानी जो नौकरी कर भी रहे हैं और परेशान भी हैं तो अल्लाह ताला उन्हें उनकी परेशानियों से निजात दिलाए, आमीन। कर्ज जिस चीज़ का जो भी मसला है, जो भी मसलाए मुश्किलात सब कुछ अल्लाह ताला दूर फरमाए, आमीन। व्यूअर्स मुझे भी अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिए। शुक्रिया, मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल हर मुश्किल के हल में। व्यूअर्स मेरे चैनल को अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि मेरी हर रोज़ न्यू अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आपको बआसानी मिलता रहे। शुक्रिया, और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक ज़रूर कीजिए और मेरी वीडियोस का लिंक ऐसे लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें जिन्हें इन वज़ाइफ की ज़रूरत हो और आप उन लोगों को जानते हो। और इसके अलावा मेरी हौसला अफजाई करने के लिए कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए कि मेरी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। तो चलते हैं व्यूअर्स आज के टॉपिक की तरफ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो बहुत ही पावरफुल और मुजर्रिब वजीफा है, वो है थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन मुझे यकीन है, मुझे उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से कि जो भी ये अमल करेगा इंशाअल्लाह ताला उसे लाजमी फ़ायदा हासिल होगा, क्योंकि ये हर मुश्किल से निजात का एक बहुत ही पावरफुल अमल है। और मुश्किलात आप बेहतर जानते हैं, आप किस किस्म की मुश्किलात में मुब्तला हैं। अब मुश्किल कोई भी हो सकती है, किसी पर कर्ज की मुसीबत है यानी कि कर्ज बहुत ज़्यादा चढ़ चुका है तो वो एक मुश्किल वक्त में ही है, तो वो अगर चाहे तो ये अमल कर सकता है। और अगर जिस तरह मेरे पास मेल्स आती हैं, बहुत सारी ख़वातीन की मेल्स आती हैं कि उनके शौहर जो है वो उनसे नाराज़ है या दूर हो गए हैं और उन्होंने उनको घर से निकाल दिया है, वो अपने माँ बाप के घर जाकर बैठी हुई हैं और वो चाहती हैं कि वो अपने शौहर के घर वापस चली जाए और उनका शौहर उनको खुद लेने आए, तो ये यकीनन एक मुश्किल वक्त ही है। तो वो इस मुश्किल वक्त से निजात के लिए भी ये अमल कर सकती हैं। ग़र्ज़ जिस चीज़ की जो भी मुश्किल है वो अपनी मुश्किल से निजात के लिए आज की जो मैं वीडियो बनाकर लाई हूँ और वो ये वजीफा ज़रूर करके देखे तो इंशाअल्लाह ताला उसे लाजमी इस मुश्किल से निजात मिलेगी। अमल में आपको समझा देती हूँ आपने किस तरह से करना है। ये आप जरा मेरी वीडियो को शुरू से एंड तक देखें ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए। तो शुरू करती हूँ। मैं आपको बताती हूँ कि आपने सबसे पहले टाइम जोन सा मर्जी आप रख सकते हैं, ये एक दिन का वैसे अमल है, लेकिन जब तक आपकी मुश्किल दूर नहीं हो जाती आप इस अमल को पढ़ सकते हैं। आपने कोई भी एक टाइम आप फिक्स कर लें, क्योंकि ये
فکس نہیں ہے کہ آپ نے عشاء کے بعد کرنا ہے یا پھر فجر یا ظہر. آپ پانچوں نمازوں میں کسی بھی نماز کے بعد بھی عمل کر سکتے ہیں، یا پھر تہجد کے ٹائم بھی آپ اگر کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں، اور زوال کے ٹائم کے علاوہ آپ کسی ٹائم بھی یہ عمل کر سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ وضو کر لیں. وضو کرنے کے بعد آپ نے تعوذ اور تسمیہ کے ساتھ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ نے سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے 7 مرتبہ. 7 ٹائم آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے. اس کے بعد آپ نے سورہ علم نشرہ جو ہے وہ پڑھنی ہے 79 ٹائم، یعنی 79 بار آپ نے سورہ علم نشرہ پڑھنی ہے. اس کے بعد جب آپ کی سورہ علم نشرہ 79 ٹائم پوری ہو جائے تو پھر آپ نے 100 بار درود شریف پڑھ لینا ہے. اب درود شریف آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں جو آپ کو آسان لگے، کیونکہ آپ نے 100 بار پڑھنا ہے. آپ چھوٹا درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں. 100 بار درود شریف پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 1000 بار سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے. سورہ اخلاص آپ 1000 بار پڑھنے کے بعد پھر سورہ فاتحہ کو 7 بار پڑھیں گے، اور اس کے بعد پھر آپ درود شریف کو 100 بار پڑھیں گے، اور اس طرح آپ کا یہ جو عمل ہے وہ ختم ہو جائے گا. اور پھر آپ اپنے مقصد کے لیے، اپنی مشکل سے نجات کے لیے دعا مانگیں. تو مجھے امید ہے کہ جو بھی یہ مشکل وقت میں پڑھے گا انشاءاللہ تعالیٰ اس وظیفے کی برکت سے وہ اپنی مشکل سے ضرور نجات حاصل کر لے گا. عمل میں آپ کو ایک بار دوبارہ بتا دیتی ہوں کیونکہ یہ تھوڑا مشکل ہے، آپ اسے غور سے سنیے کہ سب سے پہلے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے. سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے 7 بار. 7 بار سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد آپ نے 79 ٹائم سورہ علم نشرہ پڑھنی ہے، پوری پڑھنی ہے. پہلے پوری سورہ فاتحہ کو آپ نے 7 بار پڑھنا ہے، پھر سورہ علم نشرہ کو آپ نے 79 ٹائم پوری سورہ علم نشرہ پڑھنی ہے، جہاں پر آپ تسمیہ جو ہے یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد پھر آپ نے 100 بار کوئی سا بھی درود شریف پڑھ لینا ہے. 100 بار درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے 1000 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے. یہاں بھی آپ تسمیہ جو ہے یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ایک بار پڑھ کے آپ 1000 بار سورہ اخلاص پڑھ لیں. اس کے بعد پھر آپ نے سورہ فاتحہ کو دوبارہ 7 بار پڑھنا ہے. آپ بسم اللہ ہر بار پڑھیں گے سورہ فاتحہ کے ساتھ. اس کے بعد پھر آپ نے درود شریف کو دوبارہ 100 بار پڑھ لینا ہے. جو درود شریف آپ نے شروع میں پڑھ لیا یعنی کہ سورہ علم نشرہ کے بعد وہی درود شریف آپ اینڈ پہ بھی پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ اپنے مقصد کی، اپنے مشکل سے نجات کے لیے دعا مانگے، گڑ گڑا کر دعا مانگے، عاجزی کے ساتھ دعا مانگے، اور اس طرح اس عمل سے آپ کو انشاءاللہ تعالی اپنی مشکل سے ضرور نجات حاصل ہو جائے گی. تو ویورز میری آج کی ویڈیو یہاں پر ہوتی ہے ختم. اگر آپ کو میری ویڈیو آج کی اچھی لگی ہے لائک ضرور کیجئے، ضرورت مند لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے، اور میری ویڈیوز میں اگر کوئی آپ کو کمی یا بیشی نظر آتی ہے تو مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے، اور مجھے حوصلہ افزائی کرنے کے لیے ضرور بتائیں کہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے. تو ویورز مجھے لیلا کو اب اجازت دیجیے. میری انشاءاللہ تعالی میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی
लाना